पिछले दिनों मुझे लाहौर अपने घर जाने का इत्तेफाक हुआ और लाहौर जाके मुझे एक चीज़ का अंदाज़ा हुआ कि इस बार जो लाहौर में स्मॉग है वो पिछले साल वाली स्मॉग से काफ़ी मुख्तलिफ है। इस बार जो स्मॉग है वो शायद आपको इतनी नज़र नहीं आ रही, लेकिन हाँ आप उसको महसूस बहुत ज़्यादा और तकलीफ दे हद तक कर रहे हैं। मेरे साथ जो मेरा अपना किस्सा मैं आपके साथ शेयर करती चलूँ कि मैं लाहौर गई 3-4 महीने, इस बार थोड़ा सा लेट चली गई मैं लाहौर, और रात मुझे फ़ील होता था मेरा भी आउटडोर एक्सपोजर कोई नहीं था, क्योंकि लोग ये कह रहे थे ना स्मॉग में भी आप मास्क पहने, चले बाहर निकले तो समझ में आ रहा है कि आपने मास्क पहनना है, लेकिन आप घर में भी मास्क पहन के रहेंगे, ये आज मैं डॉक्टर से पूछूंगी कि क्या ऐसा ये क्या करना है। क्योंकि देखिए मैं तो 3 दिन रही, मैं वापस आ गई और वापस भी मैं आई कैसी गले की बीमारी के साथ। मुझे अभी भी लग रहा है कि जैसे मेरे अंदर मट्टी है, मेरे अंदर रेत है। 3 दिन मेरा गला शदीद मुतासिर रहा, मुझे ऐसा लगता था मैं सांस नहीं ले पा रही और मेरे अंदर रेत ही रेत जा रही है, और तकलीफ दे हद तक मेरे साथ ये प्रॉब्लम हो गई थी। और जो खांसी थी वो मतलब वो मैं खांसती थी, मुझे लगता था कि लिटरली मैं आई कॉफ माई लंग्स आउट, ऐसी कोई सिचुएशन थी। हम इतने शोज़ करते हैं COPD यानी कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ के बारे में, लेकिन मैं भी जब लाहौर का चक्कर लगा कर आई ना तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि भाई इसकी सिविरिटी ही और है। और सलाम है लाहौर के लोगों को कि वो इतनी स्मॉग में जिस तरीके से अपनी मामूलात ज़िंदगी को जारी किए हुए हैं। सो आज के शो में स्पेसिफिकली मैं सवाल से बात करना चाह रही हूँ कि देखिए वैसे अगर आप COPD की रीज़न जानना चाहें तो उसमें होता है कि जी अगर आप स्मोकिंग कर रहे हो, एक तो चले बंदा स्मोकिंग कर रहा हो, उसको इतनी लंग्स की वैसे प्रॉब्लम नहीं होती जितना उसके सामने बैठा बंदा जो कि पैसिव स्मोकर होता है उसको इससे मसला होता है। देन ये जो डस्ट पार्टिकल्स हैं, और मैं कितनी बार बोल चुकी हूँ, ये जो हम यहाँ पे कबूतरों को जो दाना डालते हैं उससे क्या होता है कि हम तो उनकी नस्ल में अफजाइश भी कर रहे हैं। अब आप कहेंगे मदिया बहुत अजीब सी बात करी, लेकिन आपके सामने मेरे शोज़ में डॉक्टर ने मुझे सेकंड किया हुआ है कि ये जो कबूतर हैं इनकी जो ड्रॉपिंग्स हैं, अगर आपको ड्रॉपिंग की समझ में नहीं आए, जो इनका वेस्ट है जो ये बिट करते हैं, ठीक है, और कराची में चलती हवा, जब ये कबूतर उड़ते हैं तो ये ड्राई होकर जब ये हवा में उड़ती तो उसके डस्ट पार्टिकल्स हवा में मौजूद रहते हैं, एंड देन आप उसको और मैं इसको इनहेल कर रही हूँ। स्पेशली मेरे वो भाई जो कि बाइक पे सफ़र करते हैं और जो हेलमेट भी नहीं लगाते, वो उसको इनहेल कर रहे हैं। और ये कितनी खौफनाक बात है आपके और हमारे लंग्स के लिए, हमें इस चीज़ का आइडिया नहीं है। अगर ऐसा नहीं कि हम उनको खाने नहीं डालेंगे तो ये जो कबूतर हैं ये मर जाएंगे, नहीं, ये माइग्रेट कर जाएंगे। अभी आपकी जान, आपके बच्चों की जान बहुत अहम है, तो प्लीज़ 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 हमने इस बात पे भी ख्याल करना है कि हम कैसे अपने शहर की आबो हवा को साफ़ कर सकते हैं। वरना शायद अगर पहली लंग्स की इतनी डिजीज़ ना हो जितना मुझे लगता है कि अब आने वाले दिनों में लंग्स की डिजीज़ बढ़ेंगी। इस पर मज़ीद बात भी करेंगे और मैं ज़रा डॉक्टर से इस पर खुल के रहनुमाई भी लूँगी। तो इसी वाले से बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं डॉक्टर बिल्कीस, मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मीर मुसब अल्लवी, मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिदा फ़ातिमा जो कि कंसल्टेंट फैमिली मेडिसिन है डाउ यूनिवर्सिटी में, और साथ में मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर गुलफशाह रज़ी ज़ैदी जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर है पल्मोनोलॉजी डिपार्टमेंट से। मैं आप तमाम तर मोअज़्ज़ज़ गेस्ट को अपने शो में खुशामदीद कहती हूँ। और सबसे पहले मेरा आप लोगों से सवाल यही है, ये जो हम कराची में अपनी आबो हवा इतनी वो कहते हैं ना कि मुतासिर देख रहे हैं, मैं जो स्मॉग लाहौर में अभी खुद भी झेल कर आई हूँ, ये सबसे ज़्यादा कौन सी बीमारी हैं डॉक्टर बिल्किस आपसे शुरू करूँगी जो ट्रिगर कर रही हैं? देखिए सबसे पहले जिस तरह आपने पूरी चीज़ें बता दी हैं, ठीक है, कि एस्थमा या लंग्स के सारे जो डिजीज़ हैं ये आजकल स्मोक की वजह से, इन्वायरमेंटल जो चेंजेस है उनकी वजह से, लेकिन हम रूट कॉज नहीं देखते कि ये इन्वायरमेंटल चेंजेस हुए क्यों हैं। हमने अपनी ज़मीन के साथ किया क्या है, सारे दरख्त काट दिए, ठीक है ना, बिल्डिंग्स बना दी, फैक्ट्रीज जो है वो शहर से बाहर नहीं है, शहर के अंदर इंडस्ट्री बिल्कुल, उसका जो धुआं है वो भी मुतासिर कर रहा है हमारा लाइफस्टाइल, हमारा खाना, क्योंकि हम अपने ग़िज़ा में जो हमारी सेहत मांगती है हम वो नहीं लेते, जो हमारे ज़बान के चटखारे हम वही इस्तेमाल करते हैं, और हम अपने हाथों से अपने बच्चों को जहर दे रहे, पॉइजन कर रहे हैं। कैसे? वो जंक्स पे चले जाते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स का इस्तेमाल ज़्यादा बढ़ गया है, तो ये सारी चीज़ें जो है ओवियस, तो लंग्स बेचारा करेगा क्या।
تو لیکن بلکہ صاحب بہت ساری جگہوں پہ یہ سچویشن آپ کے ہاتھ سے اس سے بھی نکل گئی ہے کہ آپ چاہے بچے کی غذا اچھی بھی رکھیں لیکن وہ جو بن چکا ہوا ہے, میں اسپیسیفکلی اگر میں لاہور کی اسموک کی بات کروں, مجھے تو اکثر جو لوگ کہہ رہے تھے ہم نے پاکستان آئے, ہم نے لاہور جانا, میں نے کہا ہرگز مت جائیں, آلریڈی آپ کی ہیلتھ کمپرومائزڈ ہے, آپ لاہور مت جائیں. تو یہ جو ریزن ایک دم اسموگ نکل کے سامنے آ گئی ہے, یہ کتنی خوفناک ہے ہمارے. دیکھیں یہ اسموک ہوا کیوں, ہمیں اس پہ بھی تو سوچنا چاہیے نا کہ پہلے لاہور اتنا اچھا شہر تھا, اتنا گرین تھا, اور ابھی بھی ہے, گرین ہے, سب کچھ ہے, لیکن اسموک کیوں ہے؟ اس کا جو روٹ کاز ہے, اگر ہم اس پہ کام کریں گے تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. دیکھیں وہ اصل میں دیکھیں جو بھارت میں بھی جو ایگریکلچر برننگز ہوتی ہیں تو وہ بھارت سے بھی ہمیں ٹھیک ٹھاک آتی ہیں. اس بار میں دیکھ رہی ہوں they've done really good, پنجاب میں بہت اچھا کر رہے ہیں, وہ مانیٹر کر رہے ہیں پراپر اس کو, ڈرونز وغیرہ سے ایسی کوئی چیز نہ ہو. بٹ ڈاکٹر صاحب یہ جو اسموگ ہے, اگر میں اس کی بات کروں, یہ کن کن چیزوں کو, کون کون سی پرانی بیماریوں کو بھی ٹریگر کر رہی ہیں؟ صحیح, تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے تو یہ ٹاپک پہ بات کرنے کا, بیکاز سم آف دس ٹاپک از یوزلی نیگلیکٹڈ اینڈ ڈیفینیٹلی لیک آف اویئرنیس کی وجہ سے. سو دیکھیے جو اسموگ ہے وہ بیسیکلی واٹ ڈز ٹو دا ایئر ویز از کہ وہ آپ کے ایئر ویز کو ڈرائی بہت کر دیتا ہے, اینڈ جب وہ ڈرائینیس ہوتی ہے تو آٹومیٹیکلی جو آپ کی میوکس ہے وہ بھی ڈرائی ہو جاتا ہے, اینڈ دین ڈیفینیٹلی میوکس پلگنگ کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. تو اس میں سب سے زیادہ ڈینجر جو ہوتا ہے وہ ہمارے ان پیشنٹس کو ہوتا ہے جو ایستھما کے ہیں یا جو آلریڈی سی او پی ڈی کے ساتھ اسٹرگل کر رہے ہیں, یا ایسے پیشنٹس پہ بھی ہوتا ہے جو آلریڈی ایٹ رسک ہوتے ہیں اور ڈیفینیٹلی ان کو کبھی ڈیزیز ڈائگنوز نہیں ہوتی, اینڈ ڈیفینیٹلی جب اسموگ ہوتا ہے تو ایک دم سے ان کی ڈیزیز ایکسیسربیٹ ہو جاتی ہے, which is quite surprising for them. وہ کہتے ہیں ہمیں تو کبھی زندگی میں دما نہیں ہوا تو اب کیوں ہو رہا ہے. سو یہ ڈیفینیٹلی ایکسیسربیشنس ہیں. تو اسموک کا ڈائریکٹ افیکٹ تو سب سے پہلے اس بات پہ. سیکنڈ جو انوائرمنٹ میں ہماری چیزیں ہیں, جیسے سی او پی ڈی عموماً ہمارے کانسیپٹ ہے کہ اسموکنگ ریلیٹڈ ہے, ڈیفینیٹلی از. So the recent research says کہ it is 60 to 70% the cause. The remaining 30% جو cause ہے اب بھی ہمارے ملک میں ایسے جگہیں ہیں جہاں پہ اسٹل گیس نہیں, لکڑی پہ آگ جلائی جاتی ہے, اینڈ دیٹ آلسو از ون آف دا میجر رسک فیکٹر جو سی او پی ڈی. ڈاکٹر صاحب ایک تو ریکویسٹ چاہ رہی وہ کرے کہ آپ نے اس کو اور عام فہم میں بتا دیں, لیکن جیسے بھی آپ نے بات کی تو میں یہ لوگوں کو بھی بتا دوں کہ ہمارے جو گاؤں دیہات میں ابھی بھی جو وہاں خواتین ہیں وہ جو چولہا جلاتی ہیں وہ اس کو پھونک مار کے لکڑیوں کو, اور وہ سب سے زیادہ خواتین جو ہے نا, اتنا میرے خیال سے سگریٹ پینے والے, حقہ پینے والے افراد بھی متاثر نہیں ہوتے بالکل جتنی وہ خواتین جو کہ چولہے جلاتی ہیں پھونکے مار, جیسے جو آپ نے بات کی. تو یہ وہ بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے. اچھا جو ہماری خواتین یہ جو چولہوں کچن میں جو بھی اتنا ٹائم گزار دیتی ہے, ہمارے یہاں تو واقعی یہ اب تو ایسا نا کہ دھواں نکلتا بھی نہیں, ہم اپارٹمنٹ سسٹم میں رہتے ہیں, جو گھر کھانے پکڑے ہوتے ہیں تو وہ جو دھواں ہے وہ آپ کی کچن میں رہ جاتا ہے. کچن چھوٹے ہیں, سب کچن سے رہ کے باہر اس میں لیونگ ایریا میں آ جاتا ہے پورے گھر میں. تو ڈاکٹر صاحب یہ بھی وہی دھواں ہے جو اب آپ کے بچوں کو بھی اور آپ کے بھی لنگس متاثر کر رہا ہے؟ ڈیفینیٹلی یس, کیونکہ یہ سب چیزیں وہی ہیں. یہ دھواں جو سی او پی ڈی کو پریسپیٹیٹ کرتا ہے, اس کا بہت سمپل یہ کہ دھواں آپ کے ایئر ویز میں کرونیکلی جو ہے نا وہاں بس رہ جائے گا, اسٹے کر لیا, اور ان کے ایئر ویز بالکل ایسے کالے ہو جاتے ہیں جب ہم دیکھتے ہیں, تو وہ ریورسیبل نہیں ہے. یہ ڈیزیز اس کو سی او پی ڈی کو کہتے ہیں اس لیے کرونک آبسٹرکٹیو, یہ ایک ریورسیبل ڈیزیز نہیں ہے. جیسے ایستھما ایک ریورسیبل ہے, آپ اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں انہیلرز دوسری چیزوں سے, بٹ آپ کمپلیٹلی اس کو ریورس نہیں کر سکتے. تو اس کا مطلب ہے ڈاکٹر صاحبہ جیسے ہم اکثر لوگوں کو ڈرانے کے لیے دکھا رہے ہوتے ہیں, ڈرانے کے لیے لوگ حقیقت ہے لوگوں کو کہتے ہیں آپ اسموکنگ کرتے ہیں, دیکھیں آپ کے پھیپھڑے کتنے کالے ہیں. تو یہ تو عام ان لوگوں کے بھی پھیپھڑے سے کالے ہو جائیں گے جو کہ اسموکنگ نہیں کرتے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. دیکھیں جو پھیپھڑے کالے ہیں دکھاتے ہیں نا ایکس رے کے اوپر اٹھا کر, ہاں وہ ایک پیتھوفیزیولوجی ہے. وہ ایکچولی پیتھوفیزیولوجی سے, ہاں یعنی کہ ایک طرح سے میتھ ہے. نہیں پیتھوفیزیولوجی از ریالٹی. پیتھوفیزیولوجی کا مطلب ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ جو اندر سے ساخت کی خرابی ہو رہی ہے نا, اوکے ٹھیک ہے, وہ اس کی اپیئرنس ہے, وہ اس کی وجہ سے دکھائی دے رہے ہیں زیادہ کالے ایکس ریز, ٹھیک ہے نا. وہ دھواں نہیں ہے, وہ دھواں نہیں. ہاں دھواں ہمارا جو فنکشن کرتا ہے, ہاں اندر جا کر جو کام کرتا ہے, اس سے جو ڈیمیجز ہوتے ہیں وہ ہے, ہاں وہ اس کے کانسیکوینسز ہیں, وہ اس کے اثرات ہیں. وہ تو مجھے سمجھ میں آ گئی, لیکن میں وہی بات کرنا چاہ رہی ہوں نا کہ اٹس ناٹ اونلی کہ اسموکرز کے جیسے جو لنگس ہیں وہ اتنے متاثر ہوں گے, یہ تو دوسرے جو پیسو اسموکرز ہیں, جیسے ہماری خواتین گاؤں دیہات میں جو چولہا پھونک کے جلاتی ہیں, ان کی بھی سچویشن ہوگی. جی اسموکرز کے پاس, ہم اسموکرز کو اسیس کرنے کے لیے ہمارے پاس کوانٹیفیکیشن ہے. کوانٹیفیکیشن مطلب ہے ہم اس کی کتنی مقدار ہے, اس کو ہم ناپ سکتے ہیں کہ کتنے سگریٹ پیے تم نے. پیک ایئرز بہت مشہور چیز ہے کہ کتنے پیک ایئرز ہیں, مطلب ایک بندہ ایک دن میں اگر ایک پوری ڈبیا پیتا ہے 20 سگریٹس کی پیتا ہے اور وہ پورے سال تک پیتا ہے تو اس کو کہتے ہیں 1 پیک ایئر. تو 15 پیک ایئرز از
इनफ टू डेवलप COPD। ठीक है ना, अगर किसी ने 15 साल सिगरेट पी ली है इस तरीके से तो वो इनफ है, उसको COPD डेवलप हो गई फुल फ्लैश। डॉक्टर साहब 15 साल भी आपने ठीक ठाक दे दिए कि जो एक दिन में नहीं वो अलग मामला है। हाँ, वो अच्छा, अलग मामला है। हाँ। वो एक दिन वाला जो है ना मैं उसको अलग बताती हूँ। ठीक है। जो COPD है वो इस तरह से डायग्नोज, जी। लेकिन जो हुक्का स्मोकर्स हैं उनको हम गेज नहीं कर सकते कि उन्होंने कितना हुक्का पिया है। ठीक है ना, वो बिल्कुल सही कह रहे थे कि काला काला नजर आता है जब हम ब्रोंकोस्कोपी करते हैं ना, जब हम अंदर जाते हैं फेफड़े की नालियां देखते हैं तो बाकायदा पैचेस होते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे कोयले का रंग, कोयले के रंग जैसे पैचेस हमारी एयरवेज में पड़े हुए होते हैं। ठीक है ना, वो एक्चुअली वहाँ पे ऑक्यूमुलेट कर चुका होता है, इतनी हाई क्वांटिटी होती है उसकी, इतनी हाई डोज होती है उसकी कि वो वहाँ पे जमा हो चुका होता है। जो वो वाला मामला है कि जी मैं तो ओकेजनल स्मोकर हूँ मगर मेरा सांस फूलता है, एक्चुअली वो लोग हैं जो एस्थमेटिक्स हैं। एस्थमेटिक जेनेटिक कोड है। एस्थमेटिक्स को मैं कहती हूँ कि आपके सामने होंगी कुछ मिसालें कि जी वालिद साहब थे, चाचा थे, मोहल्ले के कोई हजरत थे, वो पूरे ज़िंदगी सिगरेट पीते रहे और उनको सांस की कोई तकलीफ नहीं हुई। ठीक है ना, हो सकता है ऐसी मिसालें आपके सामने होंगी, कोई बात नहीं। मगर अगर आपको तकलीफ शुरू हो गई है 30 साल में, 35 साल में, ठीक है, तो अभी ये COPD नहीं लॉन्च हो गई है, आप अंडरलाइन एलर्जिक हैं और उसके ऊपर अगर आप सिगरेट पीते हैं तो आप अपने 2 काम करते हैं। एक तो आप लंग डैमेज को यानी कि COPD की डेवलपमेंट को, इसके बढ़ने को स्पीड अप कर देते हैं, तेजी से बढ़ेगा ये। दूसरा काम आप ये करते हैं कि एक तो ये स्पीड अप हो गया, दूसरे आपकी जो दवाएं हैं जो आपके अस्थमा को ट्रीट करती हैं वो बेकार होती जा रही हैं। इट्स अ डेड एंड। और यकीन जाने ये काउंसलिंग इतनी इफेक्टिव होती है कि मैंने खुद बहुत सारे लोगों की सिगरेट छुड़वाई है, बहुत इफेक्टिव होती है। आप उन्हें एक दफ़ा समझाएं तो, टाइम तो दें, लगाना पड़ जाता है, टाइम लगाना पड़ जाता है। कितना टाइम लगता है वैसे सिगरेट छुड़वाने के लिए आधा घंटा भी लगाना पड़ जाता है। आधा घंटा तो वैसे बहुत ही कम है, अगर अगला बंदा मानने वाला नहीं, अगर कोई शख्स OPD कर रहा हो तो उसके लिए बहुत ज़्यादा होता है। आप आपसे बात करें, लेकिन जी डॉक्टर साहब इसमें ये भी देखिए, हम जैसे बात करें COPD की, तो इसमें तो जो आपकी डस्ट एलर्जी है वो भी अगर आपको ट्रिगर कर जाए, देखें अभी जैसे एस्थमा में स्मोक में, आपको स्पेसिफिकली मैं लाहौर वालों के लिए कह रही हूँ, आप प्लीज़ आज का शो ज़रूर देखें क्योंकि लाहौर शहर मेरा इस वक्त इतना पोल्यूटेड है। वही कह रही ना, स्मॉग नज़र नहीं आ रही आपको घर में। डॉक्टर साहब आप रात सो के उठेंगे तो आपको लगेगा आपकी सांस की नाली में सिर्फ और सिर्फ रेत है और बिल्कुल खुशकी सी है। तो इससे इसका मतलब आपकी जो पुरानी डस्ट एलर्जीज हैं वो भी ट्रिगर हो रही हैं स्मोक से। ये आपने अच्छा सवाल किया है। देखिए इसमें अगेन कॉन्सेप्ट समझना ज़रूरी है कि एस्थमा और COPD अलग अलग चीज़ें हैं। एस्थमा वाला मरीज़ जो है वो रिवर्सिबल प्रोसेस है, उसमें ये ट्रिगर्स होते हैं जैसे आपने बताया स्मॉग हुई या कोई परफ्यूम से एलर्जिक है। COPD वाले में जो है वो बेस लाइन में ही उनको डिजीज़ मौजूद होती है। कभी कभार जैसे मौसम की तब्दीली होती है उसमें वो बढ़ जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है कि वो बिल्कुल किसी दिन जैसे दमे के मरीज़ की तरह बिल्कुल सही बैठे हों। तो इसमें फ्लक्चुएशंस आती हैं, हो सकता है वो उसको कोरिलेट करें अपनी किसी भी चीज़ से, लेकिन स्पेसिफिकली दमे से ये थोड़ा सा मुख्तलिफ चीज़ है और इसकी आगाही इसलिए ज़रूरी है। बिल्कुल, वो तो उसकी बात करें कि एस्थमा बिल्कुल एक डिफरेंट चीज़ है एंड COPD ये एक बड़ी खौफनाक चीज़ है जनाब। मैं बार बार बोलूँगी जी कि आप भी अपने ज़हन से मान लें कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ जो है ये एक बार जैसे आज जैसे डॉक्टर साहब भी कह रहे थे सिंसिस क्रॉनिक, इसको रिवर्सिफाई नहीं कर सकता। एस्थमा में फिर अगर आप शहर चेंज कर ले, आपको कोल एनर्जी भी हो तो आप बड़े आराम से शहर चेंज करके भी आप एस्थमा से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। मेरी अपनी एग्जाम्पल, वाई आई एम सेइंग इट बिकॉज मेरी अपनी ये प्रॉब्लम थी। मैं लाहौर में जब तक थी मैं एस्थमेटिक थी, मैं कराची आई, बल्कि कराची ज़्यादा पोल्यूटेड है शहर, लेकिन समहाउ 2 साल के अंदर अंदर जो मेरे एस्थमा की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। इसकी वजह ये है कि आपकी जो सेंसिटिविटी ट्रिगर था ना वो वहाँ का था। जैसे इस्लामाबाद में पोलन है, जी बिल्कुल, पोलन के अंदर लोग बिल्कुल जो सही होते हैं गर्मी में, मेरी प्रैक्टिस इस्लामाबाद की है, तो वह एकदम से 2 महीने 3 महीने वो बिल्कुल रेस्टलेस हो जाते हैं, बिल्कुल शॉर्ट ऑफ ब्रेथ हो जाते हैं। बिल्कुल। तो कुछ ऐसे क्रॉनिक पेशेंट्स होते हैं जो कि ऑब्वियसली ट्रीटमेंट पे भी बहुत ज़्यादा क्योर नहीं ले पा रहे होते, नहीं सेटलमेंट हो रही होती, तो हम उनसे कहते हैं कि आप थोड़ा सा लोअर पंजाब चले जाएं, आपको ये रिस्पेक्ट है। कराची के जो पोल्यूशन है, कराची का जो एस्थमेटिक है, जो यहाँ का सेंसिटिव है, वो अगर इस्लामाबाद चला जाए, मैं कराची से इस्लामाबाद गई हूँ, आई वॉज वेरी फाइन देयर,
مجھے کچھ نہیں تکلیف تھی وہاں پر، جبکہ پولن کا سیزن بھی آیا، مگر میں پولن سے سینسیٹیو نہیں تھی. یہ استھما کا مسئلہ ہے. سی او پی ڈی کے اندر ایک تو ڈیزیز ڈیولپ ہوتی ہے ایک بڑے عرصے کے بعد، جی ایک دم سے نہیں ہوتی. ہاں کچھ وہ اپنا عرصہ لیتی ہے جس میں اپنی ریماڈلنگ کرتی ہے. It takes really good time دی جڑیں مضبوط کرنے میں. جی وہ اتنی جڑیں مضبوط کرتی ہے، اسی لیے ایک تو وہ کرونک ہے، دوسرے وہ irreversible ہے. کیا یہ شروع میں خاموش بھی ہے؟ بالکل خاموش ہے، بالکل خاموش ہے. ایون پیشنٹس کہتے ہیں کہ ہمیں سانس نہیں ہے تو انہیں بتانا پڑتا ہے آپ صرف او پی ڈی میں چل کر آئے ہیں اور آپ سانس کھینچ کھینچ کے اس سے بات کر رہے ہیں. دے آر اناویئر، انہیں نہیں سمجھ آ رہی نا، کیونکہ یہ بہت پرانا سلسلہ چل رہا ہے ان کے ساتھ. جی جی. تو وہ اس سے یوز ٹو ہو گئے ہیں، اس لیے یہ کرونک ڈیزیز ہے اور یہ irreversible ہے. اچھا irreversible کو میں تھوڑا سا بتا دوں، تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں، کیونکہ irreversible سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس اب یہ ڈیڈ اینڈ ہے. نہیں جناب، ایسی بات نہیں ہے. irreversibility اصل میں ایک کرائٹیریا ہے ہمارا، جس سے ہم استھما کو اور سی او پی ڈی کو ڈفرینشیٹ کرتے ہیں، فرق کرتے ہیں ان دونوں کے درمیان میں کہ یہ استھمیٹک بندہ ہے یا یہ سی او پی ڈی کا بندہ ہے. اگر وہ استھمیٹک ہوتا ہے تو وہ ایک کرائٹیریا فلفل کرتا ہے، وہ اتنا ریورس ہو جاتا ہے ایسی ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کر کے اسٹیٹ ایک واحد ایک دفعہ ٹریٹمنٹ دے کر. ہاں جی. اور جو سی او پی ڈی کا بندہ ہوتا ہے وہ بھی تھوڑا سا ریورس ہوتا ہے جی، مگر وہ اتنا نہیں ہوتا، یعنی کم مقدار ہوتی ہے اس کے لنگ فنکشن کے ٹھیک ہونے کی. ہاں ڈاکٹر اس سے بچنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ میں کہ جب پچھلے دنوں لاہور میں اسکول بند ہو گئے، جہاں جہاں اسموگ تھی وہاں پہ اسکول بند ہوئے، بٹ باہر تو چلیں آپ نہ نکلیں گھر سے، گھر کے اندر ہے. اپنی امیونٹی کو اسٹرانگ کریں. سب سے پہلے آپ کا وائٹامن D3 بہت اچھا ہونا چاہیے. آپ وائٹامن C انٹیک کریں. اپنی امیونٹی کو جتنا اسٹرانگ کریں گے تو آپ کے جو سولجرز ہیں وہ ان ساری چیزوں سے لڑ سکیں گے. اس کے لیے صرف یہی پریونشن ہے کہ امیونٹی کو اسٹرانگ کریں، اور وقت کے ساتھ جیسے آپ کا جو موسم آپ کو کہہ رہا ہے وہ غذا استعمال کریں. زبان کے چٹخارا چھوڑیں، جو موسم آپ کو کہہ رہا ہے آپ نے وہ استعمال کرنا ہے جو اللہ نے اس موسم میں دیا ہے. وائٹامن A بھی اس میں بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، اور وائٹامن A گاجر میں پایا جاتا ہے. تو ہمارے یہاں صرف کیرٹ جوس پیا جاتا ہے، کیرٹ یا گاجر کا حلوہ کھایا جاتا ہے. اس کو جیسے نا سوپ بنا کے، سوپ میں بچوں کو بھی لازمی دیں سوپ میں. اور جیسے ہم الفالفا، آپ نے سنا ہوگا کہ الفالفا کتنا بہترین ٹونک ہے ہومیوپیتھک میں، وہ لوسن ہے. اور لوسن ہمارے یہاں گھوڑوں کو یا بکری کو کھلایا جاتا ہے، خود نہیں کھاتے ہے نا. تو اچھی چیزیں ہم جانوروں کو دے رہے تھے، جانوروں کی صحت اچھی ہے. ہاں ہم جانوروں سے بھی مریل ہیں. ہاں اگر صرف لوسن اور اس کا گاجر کا یخنی بنا کے جو سی او پی ڈی کے پیشنٹ ہیں یا ایستھمک پیشنٹ ہیں تو ان کو دیا جائے تو پھر ان کی سردیاں سکون سے گزر سکتی ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ سردیاں کیا مطالبہ کر رہی ہیں ہم سے کہ ہمیں کیا کرنا ہے؟ سو اس کو مینیج کرنے کے دو طریقے ہیں، میڈیکل اینڈ نان میڈیکل. اگر ہم نان میڈیکل کی طرف جائیں، جیسے میم نے عرض کیا کہ ڈیفینیٹلی اپنی امیونٹی کو بوسٹ اپ کریں. عموماً اسموک کے ٹائمنگس ہیں 6 to 10 AM. جو لوگ ارلی مارننگ واک کرتے ہیں، میرا مشورہ ہوگا وہ اپنے واک کے ٹائمنگس کو چینج کریں، وہی آپ ایوننگ کے ٹائم پہ کر سکتے ہیں. تھرڈ، ماسک کا یوزیج آپ کا ہو گیا. لیکن ڈاکٹر صاحب اسموگ نہیں ٹائم دے کے اب نکل رہی، وہ جیسے کووڈ کا ٹائم تھا نا، اسموگ ہے گھروں میں. وہ کہہ رہے ہیں کہ گھروں میں رات کے ٹائم بھی آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ آپ جو انہیل کریں وہ اچھا نہیں ہے، کچھ ڈسٹ انہیل. اس کے لیے آپ ایک تو یہ کہ ہیومیڈیفائرس یوز کر سکتے ہیں، دیٹس ون. دوسرا طریقہ یہ کہ اپنے آپ کو ویل ہائیڈریٹ رکھیں. عموماً ہم نے یہ ٹریجیکٹری دیکھی ہے کہ ونٹرس میں ہمارا پانی کا انٹیک بہت کم ہے. ڈیفینیٹلی ایئر ویز آلریڈی ڈرائی ہو گئے، پھر اسموک نے اس میں جیسے ایک ایڈڈ اور نقصان آپ کو کریٹ کر دیا. میڈیکلی پھر آپ کے پاس یہ آپشنس ہوتے ہیں کہ نمبر 1 آئی وڈ سے نمبر 1 از ویکسینیشنس. ویکسینیشنس آر ویری امپورٹنٹ. اب جو ٹریجیکٹری ہے وہ چینج ہے. اس ایئر میں ہم نے یہ دیکھا کہ وہ انفیکشنز جو ونٹر میں پائے جاتے تھے وہ تھرو آؤٹ سمر ہمارے پاس مریض ایڈمٹ ہوتے رہے انفلوئنزا کی وجہ سے. اوکے. لیکن ڈاکٹر صاحب اس بار تو میں دیکھ رہی تھی بہت سے لوگوں کو، ہم نا کووڈ کی طرف ٹیسٹ کی طرف بھی نہیں جا رہے. کچھ لوگ اس میں سے ٹیسٹ کرا بھی رہے تھے، ان کو کووڈ پازیٹیو آ رہا تھا. ویسے جو ابھی جو کووڈ جن لوگوں کا پازیٹیو آ رہا ہے، کیا یہ بھی کنٹیجیس کہ وہ لوگوں کو لگ رہا ہے کیا ہے؟ سو مسئلہ یہ کہ یہ ہر ویریئنٹ چینج ہوتے ہیں. ڈیفینیٹلی اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ میں نے تو ویکسین لگوائی، مجھے پھر بھی انفلوئنزا ہوا اور مجھے ہر سال ویکسین کیوں لگانی ہے؟ اٹس بیکاز انفلوئنزا کا جو ویریئنٹ ہے، جو کچھ اس کی فزیولوجی، وہ ہر سال چینج ہوتا ہے. تو ہم سے بھی تیز ہے بھائی. ہاں تو ڈیفینیٹلی، اور انوائرمنٹ اس کا اپنا ایک اثر ہے. سو ڈیفینیٹلی ویکسینیشن تو آپ کو کرنی ہے. کووڈ کا جو یہ والا ویریئنٹ ہے ڈیفینیٹلی لیس ہارمفل دین دا پریویس ون جو لوگوں نے دیکھا ہے، بٹ اگین کنٹیجیس تو ہے.
तो जैसे अगर आपको कोविड या कोई भी वायरल इन्फेक्शन, नॉट जस्ट कोविड, आपको मास्क पहनना जरूरी है, क्योंकि ये इतना कंडीशन कि आपको होगा तो दूसरों को होगा। हो सकता है शायद मेरे घर में जो COPD पेशेंट है और मुझ में ये फ़र्क हो कि शायद मैं 2 दिन में सही हो जाऊं, बट जब उनकी डिजीज़ वर्स होगी तो डेफिनेटली वो हॉस्पिटल जाएंगे। ओह माय गॉड, बिल्कुल बिल्कुल, और उनके लिए तो ये जानलेवा भी साबित हो सकती है। ये COPD कौन सी लेवल पे जाकर जानलेवा साबित हो सकती है, हम इस पर बात भी करेंगे, लेकिन छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद मैं चाहूँगी